मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1637 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई, जबकि 24 मरीज जाँ बहक हो गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के जारी करदा दादोशुमार के मुताबिक मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1637 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि 24 अफराद लुकमाए अजल बन गए। इस तरह कोरोना के मुसद्दिका मरीजों की तादाद 27,263 हो गई है, जबकि 618 जाँ बहक हो गए हैं। खबर शामिल करते हैं हुजरा शाह मुकीम से। अपने नुमाइंदे डॉक्टर मोहम्मद रफीक के मुताबिक हुजरा शाह मुकीम के नवाही इलाका असदुल्लापुर में बाबर खान जाफर, असहर खान का दीगर साथियों के साथ मिलकर तशद्दुद, हकदाद खान, मोहम्मद इकबाल खान, गुलिस्तान खान और इफ्तिखार पर बेईमाना तशद्दुद किया गया। झगड़ा दरीना दुश्मनी की बिना पर हुआ। वाक़े की फुटेज 18 न्यूज़ ने हासिल कर ली। हरनाई से अपने नुमाइंदे मोहम्मद आरिफ तरीन की रिपोर्ट के मुताबिक PPHI हरनाई का कोयटा हरनाई कौमी शाहराह पर शहर के तारीखी और तफरीही मुकामात के हवाले से साइन बोर्ड नक्शो निगार के बोर्ड नस्ब करके शाहराह की खूबसूरती में 4 चांद लगा दिए। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर PPHI बलोचिस्तान अजीज अहमद जमाली की हिदायत पर DSM हरनाई फरहान की जानिब से हरनाई ज़ियारत क्रॉस हरनाई कोयटा कौमी शाहराह पर साइन बोर्ड नस्ब करने के साथ साथ सायादार दरख्त भी लगाए गए हैं, जबकि साइन बोर्ड्स की दूसरी जानिब हरनाई शहर का खूबसूरत नक्शा बनाया गया है और इस नक्शे में हरनाई PPHI ऑफिस और PPHI के ज़ेर निगरानी BHUs को जाहिर करने के साथ साथ उनका फासला भी लिख दिया गया है। मुकामी लोगों और सियाहों की जानिब से PPHI की इस काविश को खूब सराहा गया। अफसोसनाक वाक़या बलोचिस्तान के शहर खानजोई के इलाका बाला निगादा में पेश आया, जहां बताया जाता है कि नाफरमान बेटे ने बाप से तल्ख कलामी के बाद बाप को मार दिया। इस मौका पर मौजूद दूसरे भाई ने कातिल भाई को मार दिया, जबकि एक खातून और बच्ची भी जख्मी हुई है। दोनों बाप बेटे को सुपुर्दे खाक कर दिया। चलते हैं बलोचिस्तान हमारे नुमाइंदे यूसुफ नासिर के पास। जी यूसुफ। जी, ये अफसोसनाक वाक़या बलूचिस्तान के शहर खानोजी के इलाके बाला नगांदा में पेश आया। लेवीज़ के मुताबिक बाप बेटे के दरमियान तल्ख कलामी के बाद नाफरमान बेटे पामीर ने अपने वालिद को अब्दुल-रशीद को मार दिया। इस मौके पर मौजूद दूसरे भाई ने पामीर को मार दिया। लेवीज़ के मुताबिक इस अफसोसनाक वाक़े में एक खातून और एक बच्चा भी ज़ख्मी हुआ है। इस अफसोसनाक वाक़े से अहले इलाका सोगवार हो गया। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। ब्यूरो रिपोर्ट चौधरी मुजाहिद महमूद के मुताबिक ओकाड़ा पुलिस का सर्च ऑपरेशन, सिकंदर चौक में सिटी सर्कल पुलिस का सर्च ऑपरेशन, 20 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। सर्च ऑपरेशन की निगरानी DSP सिटी नदीम अफसाल ने की। सर्च ऑपरेशन का मकसद अमन व अमान को यकीनी बनाना है। DPO उमर सईद मलिक का कहना था कि दौरान सर्च ऑपरेशन दर्जनों अफराद की बायोमेट्रिक तस्दीक भी की गई है। पुलिस ने मुश्तबा अफराद के क्वाइफ की तस्दीक भी की। सर्च ऑपरेशन जिला भर में जारी रखा जाएगा। अटक असिस्टेंट कमिश्नर जन्नत हुसैन नेकोकारा का दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां करते हुए ढोक फतेह हजाम की दुकान को सील किया। असिस्टेंट कमिश्नर जन्नत हुसैन नेकोकारा ने दुकानदारों को वार्निंग दी है कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर अमल करें। कोरोना जैसी वबा को रोकने में इंतजामिया का साथ दें। अगर किसी ने हुकूमत की रेट को चैलेंज किया तो कानून के मुताबिक अमल दरामद किया जाएगा। हरनाई मोहम्मद आरिफ तरीन की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वजीर PHE वासा हाजी नूर मोहम्मद खान का सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला केज के इलाके बलेदा में फोर्सेस की गाड़ी पर रिमोट कंट्रोल IED से हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। बलोचिस्तान अमन व अमान सिक्योरिटी फोर्सेस की शोहदा की कुर्बानियों का नतीजा है। हमले में शहीद होने वाले पाक फौज के मेजर और 5 जवानों को शहादत पर इंतहाई दुख और अफसोस का इजहार किया है।
حملے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کے غمزدہ خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ حکومت پاکستان اور پاک فوج اور تمام سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کے خلاف جنگ لڑنے میں ایک پیج پر ہیں۔ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک ان کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں نواب شاہ سے۔ ہمارے نمائندے غلام نبی ملک کے مطابق تہلکہ دوڑ میں ٹاؤن کمیٹی دوڑ کے کونسلر اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کے کلرک کے گھروں کے 26 افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ ان 26 افراد میں سے 16 افراد کے کورونا ٹیسٹ پازیٹیو ثابت ہوئے۔ اسسٹنٹ کمشنر دوڑ کے مطابق اب دوڑ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 18 ہو گئی ہے۔ دوڑ میں جن 2 گھروں کے لوگوں میں کورونا ظاہر ہوا ہے، اس علاقے کو مکمل سیل کر دیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بصیر پور سے۔ اپنے نمائندے ملک زاہد فرید سے۔ رات گئے مین بازار میں سڑکوں پر منچلوں کی کار ریسنگ روز کا معمول بن گئی۔ گزشتہ رات ایک کار جو کہ ملک تصور نامی شخص کی ملکیت بتائی گئی ہے، اس نے کار ریسنگ لگاتے ہوئے سبزی اور فروٹ منڈی کے صدر شان علی کے بیٹے کو ٹکر مار دی، جس سے موٹر سائیکل سوار زخمی ہو گیا۔ زیارت سے خبر شامل کرتے ہیں۔ زیارت کی خوبصورتی اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے چیف سیکرٹری بلوچستان کیپٹن ریٹائرڈ فیصل اصغر اور صوبائی وزیر PHE واسا حاجی نور محمد خان دمڑ کی زیر صدارت اعلی سطح کا اجلاس ہوا۔ زیارت کی خوبصورتی اور ڈیولپمنٹ کے لیے حکومت بلوچستان کے سیکریٹریٹس نے مختلف تجاویز بھی پیش کی، جن کا صوبائی وزیر حاجی نور محمد خان اور چیف سیکرٹری بلوچستان نے جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر حاجی نور محمد خان نے کہا ہے کہ زیارت شہر کو ایسا ہی خوبصورت شہر بنائیں گے جو کہ پاکستان میں مشہور ہوگا۔ پاکستان بلکہ باہر ممالک سے بھی سیاح زیارت کرنے کے لیے آئیں گے۔ پارک کی خوبصورتی، پکنک پوائنٹ اور زیارت شہر کو خوبصورت شہر بنائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ زیارت کا شمار پاکستان کے خوبصورت شہروں میں ہوتا ہے۔ زیارت میں صنوبر کا تاریخی جنگل ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ 3-4 سالوں میں زیارت کی خوبصورتی پر بھرپور توجہ دیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے۔ بیورو رپورٹ۔ چودھری مجاہد محمود کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس اوکاڑا کا منشیات فروشوں کے خلاف گھیرا تنگ۔ منشیات کی لعنت کو پورے ضلع سے ختم کرنے کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس کی تابڑ توڑ کارروائیاں جاری۔ تفصیلات کے مطابق عمر سعید ملک DPO اوکاڑا کے حکم پر DSP دیپال پور عابد حسین ظفر کی زیر نگرانی منڈی احمد آباد پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے مشہور بدنام زمانہ منشیات فروش مقبول احمد ولد اللہ یار کو گرفتار کر کے اس کے قبضہ سے 1240 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر 18 نیوز۔ رانا رضوان احمد کے مطابق پولیس تھانہ شہر فرید کی بروقت اور بڑی کارروائی۔ اسلحے کے زور پر لوٹ مار کرنے والے خطرناک ڈکیت گینگ کے 2 ملزمان گرفتار۔ قبضہ سے مال مسروقہ، موٹر سائیکل، موبائل، نقدی رقم سمیت واردات میں استعمال ہونے والا ناجائز اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ تفتیش میں ملزمان سے مزید انکشافات کی توقع ہے۔ اس موقع پر DPO قدوس بیگ نے کہا ہے کہ شہر فرید پولیس کی یہ بڑی کارروائی اور ریکوری قابل ستائش شامل ہے۔ پولیس ٹیم کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے DPO نے نقد انعام تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ضلعی پولیس جرائم کی روک تھام کے لیے اپنے فرائض منصبی پوری ایمانداری اور جان فشانی سے سر انجام دیں تاکہ ضلع کو کرائم کی فوری زون بنایا جا سکے۔ اس حوالے سے پولیس افسران اور ملازمین اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ آفیسر اسپیشل برانچ مظفر گڑھ کا شاہ جمال میں حکومتی ریٹ سے مہنگے داموں پیٹرول فروخت کرنے اور غیر قانونی منی پیٹرول پمپس کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کرتے ہوئے 6 غیر قانونی منی پیٹرول پمپس کو سیل کر کے تھانہ شاہ جمال میں FIRs درج کرا دی گئی ہیں۔ مزید جانتے ہیں شاہ جمال سے اپنے نمائندے میاں عنایت اللہ سے۔
जी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर स्पेशल ब्रांच मुजफ्फरगढ़ ने गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप के खिलाफ कार्रवाइयां तेज कर दी हैं। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर स्पेशल ब्रांच मुजफ्फरगढ़ की हिदायत पर फाज मुनीर इंटेलिजेंस ऑफिसर, मोहम्मद मुबशर इंटेलिजेंस ऑफिसर, मोहम्मद जुनैद इंटेलिजेंस ऑफिसर ने हमरा सिविल डिफेंस ऑफिसर के मेयरपुर, शाहजमाल, दानी और गुजपुर के मकाम पर कार्रवाई करते हुए 6 गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंपों का सामान कब्जे में लेकर दुकानें सील करके माल खान के खिलाफ थाना शाहजमाल में FIR दर्ज करा दी। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर स्पेशल ब्रांच मुजफ्फरगढ़ ने सिविल डिफेंस हुकाम को मजीद कार्रवाइयों का दायरा दूर दराज इलाकों तक बढ़ाने के अहकाम भी जारी कर दिए हैं। जबकि इस मौके पर सिविल डिफेंस ऑफिसर का कहना था कि ये गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप इलाकों में किसी बड़े साने का सबब बन सकते हैं और बालकान आज खुद ये गैर कानूनी कारोबार बंद कर दें, बसूरत सख्त एक्शन होगा। मियां अनैतुल्लाह, 18 न्यूज, शाहजमाल। बलूचिस्तान में लॉकडाउन खत्म होने से आज क्वेटा बलूचिस्तान के दीगर बड़े शहरों में खूब रश और आवाम की जानिब से खरीदारी देखने को नजर आई। याद रहे कि गुज़श्ता रोज हुकूमती वक्त और ताजर रहनुमाओं के दरमियान ये फैसला हुआ था कि सहरी से लेकर 5 बजे तक दुकानें खोलने की इजाज़त होगी और यही रूल होगा। एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने होंगे। आज बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दुकानें खुली रहीं और 5 के बाद बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मार्केट्स, दुकानें बंद होने लगीं। चलते हैं बलूचिस्तान हमारे नुमाइंदे मोहम्मद यूसुफ नासिर के पास। जी यूसुफ, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। परेशानी और माली परेशानी से दो चार हुए थे। गुज़श्ता रोज़ अंजुमन ताजरान व हुकूमती वफ़द के दरमियान तवील मुलाकात के बाद बिलाखिर ये मायदा हुआ कि सहरी से लेकर 5 बजे तक दुकानें खोली जाएंगी। इसके बाद तमाम दुकानें बंद होंगी। आज सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे तक बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की दुकानें खुल गई, जिसमें बहुत सी जगहों पर खूब रश नज़र आया। आवाम, दुकानदारान ख़रीदारी में मसरूफ़ थे। याद रहे इससे पहले मरकज़ी अंजुमन ताजरान रजिस्टर्ड के सदर अब्दुर्रहीम काकड़ ने कह दिया था कि 9 मई से लॉकडाउन ख़त्म और 10 मई को हम दुकानें खोलेंगे। अगर दुकानें खोलने की इजाज़त नहीं थी तो गुज़श्ता कल रात इनके साथ बातचीत हुई और इस बातचीत में तमाम दुकानें खोलने की इजाज़त दे दी कि इसी वजह से आज सारी दुकानें खुली होती। दुकानदारान व आवाम खुश थे। इनका कहना था कि मज़ीद नरमी इसमें की जाए, रात के तक 8, 9, 10 बजे तक दुकानें खुल जाती। आइए आप चाहते हैं ताजरान जी हमारे साथ है अंजुमन ताजरान के सदर मलक मोहम्मद अमीन। मलक अमीन साहब, ये जो सुबह 8 से 5 बजे दिए गए, इस पर ताजर बरादरी और आप लोग मुतमईन हो? जी, सबसे पहले मैं तो हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने लॉकडाउन ख़त्म कर दिया। दुकानदारों को सुबह 5 बजे से सुबह 8 बजे से शाम को 5 बजे तक टाइम दिया है। लिहाजा हमारे शहर तो पहले से ही रोज़े में बंद होते। आप देखिए इस वक्त बिल्कुल पूरा बाज़ार बंद है। हम ज़िला इंतज़ामिया और तहसील इंतज़ामिया से अपील करते हैं कि हमारे दुकानदारों को शाम 2 घंटे इजाफी दी जाए। जी हमारे साथ मरकज़ी अंजुमन ताजरान के चेयरमैन मलक जुमा खान उमर साहब, ये हुकूमत और ताजर बरादरी के दरमियान फैसला हो गया सुबह 8 से 5 बजे तक, आप लोग इससे मुतमईन हो? सबसे पहले मैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने लॉकडाउन में जो नरमी किया था, और बिलखसूस हमारे ताजर नुमाइंदा रहीम काकड़ साहब का कि जिन्होंने मतलब मेहनत करके और गवर्नमेंट के साथ जो मुज़ाकरात करके लॉकडाउन में नरमी किया गवर्नमेंट बलूचिस्तान में। मैं इसका बेहद ही मशहूर हूँ। लेकिन आपको मालूम है कि ईद आने वाली है और लोग ख़रीदारी के लिए जाते हैं शाम, और ज़िली और इंतज़ामिया से मुझे ये उम्मीद है कि लॉकडाउन में और नरमी किया जाए ताकि 3 बजे से रात 10 बजे या 12 बजे करके कि लोग आसानी से खरीदारी कर सकें। मतलब मज़ीद नरमी भी होनी चाहिए? हाँ, मज़ीद नरमी होनी चाहिए ईद के लिए। ईद के लिए कि ईद आने वाली है, लोग बहुत मतलब रोज़ा है, दिन के वक्त औकात के मतलब वो ख़रीदारी नहीं कर सकते हैं, रात के वक्त इंशाअल्लाह तो अच्छी खरीदारी कर सकते हैं। मेहरबानी। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे डेप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब मलिक रेहान नवाज। 18 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक बिहाड़ी थाना शेख फाजिल पुलिस की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 5 मंशियात फरोश, 3 असलहा नाजायज रखने वाले और 4 मुजरिमान इश्तिहारी को गिरफ्तार कर लिया गया है।
اس کے علاوہ ضلع کے مختلف تھانہ جات میں تیز رفتاری کا 1 اور بجلی چوری کے 2 مقدمات رجسٹرڈ ہوئے۔ تھانہ شیخ فاضل SHO زبیر انور خان لودھی نے 18 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ عید مبارک تک منشیات فروشوں کے خلاف مزید کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ منشیات فروشوں کے خلاف مقدمات درج کر کے جلد قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ منشیات فروشوں کو کوئی معافی نہیں دی جائے گی۔ DPO وہاڑی احسان اللہ چوہان کی ہدایت کے مطابق کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ DCO پاک پتن احمد کمال مان کا گندم سینٹر اڈہ ترکھنی پر اچانک دورہ۔ وفاقی حکومت کی ہدایت پر ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے۔ خفیہ اداروں کی نشاندہی پر محکمہ خوراک اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے مختلف مقامات پر چھاپے مار کر گندم کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ خفیہ اداروں کی نشاندہی پر اڈہ ترکھنی میں محکمہ خوراک اسپیشل برانچ اور ضلعی انتظامیہ کی طرف سے مختلف جگہوں پر چھاپے مار کر 250 من گندم کی بوریاں برآمد کر کے ٹریکٹر ٹرالے قبضے میں لے کر مقدمات درج کر کے ٹرالا ٹریکٹر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر احمد کمال مان کے مطابق برآمد کی گئی گندم کی بوریاں محکمہ خوراک کے سپرد کر دی گئی ہیں، جبکہ ذخیرہ اندوزی کرنے والے فلور ملز اور نجی گودام کے مالکان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کارروائی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف حساس اداروں کی نشاندہی پر کی گئی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر AP نیوز۔ رانا رضوان احمد کے مطابق چشتیاں تھانہ سٹی B ڈویژن بہاول نگر کی مخبر کی اطلاع پر بروقت کارروائی۔ نذیر کالونی سے پتنگیں فروخت کرنے والا ملزم گرفتار۔ قبضہ سے کافی تعداد میں پتنگیں برآمد کر لی گئی ہیں اور مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس موقع پر DPO قدوس بیگ نے کہا ہے کہ پتنگ بازی کی روک تھام کے لیے بنائے گئے قانون کی روح سے پتنگ اڑانے، پتنگ بنانے، پتنگ فروخت کرنے اور ان کو سٹور کرنے والے اور دھاتی تار سمیت کسی بھی قسم کے دھاگے یا ڈور سے پتنگ اڑانا سخت منع ہے۔ ایسے افراد کے خلاف بروقت کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ عوام کو چاہیے کہ وہ پولیس کے ساتھ تعاون کریں تاکہ پتنگ بازی کے خطرناک کھیل سے شہریوں کی جان کو محفوظ بنایا جا سکے۔ اس خطرناک کھیل سے بہت سے لوگ اپنی قیمتی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ پتنگ بازی تفریحی کھیل نہیں بلکہ ایک جان لیوا مشغلہ بن چکا ہے۔